पहला एपिसोड ख़त्म होने के बाद मैंने ये वीडियो बनाने का इरादा नहीं किया था, क्योंकि जो उस रात हुआ वो कहानी नहीं थी। वो मेरे साथ मुंतकिल हो चुका था, और सबसे ख़तरनाक बात, वो अब अकेला नहीं था। मैंने दीवार पर लिखा जुमला बार बार पढ़ा, ये अब भी ख़त्म नहीं हुआ। अल्फाज जैसे दीवार में गड़े हुए थे। मैंने वो घर फ़ौरन छोड़ दिया, बगैर सामान के, बगैर पीछे देखे। मैं एक दोस्त के घर शिफ्ट हो गया, उसे कुछ नहीं बताया। मैं नहीं चाहता था कि वो डर जाए। पहली रात मैं सो नहीं सका। आंखें बंद करता तो वही साया सामने आ जाता। रात के ठीक 2:17 पर दोस्त का पंखा बंद हो गया। हालांकि बिजली मौजूद थी। कमरे में सर्दी फैल गई। माहौल में अजीब सा भारीपन पैदा हो गया। मेरे मुंह से बेइख्तियार निकल गया, ये यहाँ भी आ गया है। अचानक मेरा दोस्त बोला, तुमने भी यही सुना ना? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा और पूछा, क्या सुना? उसने कहा, कोई अभी बोला था, और मेरा दिल बैठ गया। अगले दिन हम एक आलिम के पास गए। इस बार बात संजीदा थी। उन्होंने खामोशी से मेरी तरफ देखा और कहा, ये साया नहीं है, ये एक अहद है। मैंने पूछा, कैसा अहद? उन्होंने कहा, जो तुमसे पहले यहाँ रहा था। वो अकेला मरा था उस घर में, और अब वो तन्हा नहीं रहना चाहता। मुझे अपना वो पुराना घर याद आया, वही वीरानी और वही खामोशी। आलिम ने कहा, ये तब तक पीछा करेगा जब तक तुम डरोगे। उस रात मैंने हिम्मत बांधी। मैंने सजदे में जाकर कहा, अगर तू मौजूद है तो जान ले, मैं कमज़ोर नहीं हूँ। उसी लम्हे मेरे पीछे किसी ने ज़ोर से सांस ली। कमरा लरज़ उठा और वो बोला, तुमने वादा किया था। मैं पलटा, वो सामने खड़ा था। अब वो साया नहीं था, इंसानी शक्ल वाज़ेह थी, आंखें बिल्कुल खाली। और उसने कहा, तुमने मेरा नाम सुना था। मुझे याद आया पहली रिकॉर्डिंग, वो सरगोशी, ये मेरा घर है। मैंने कहा, मैंने कुछ नहीं किया। वो हंसा, हंसी नहीं थी, चीख जैसी आवाज़। और उसने कहा, तुमने मुझे पहचान लिया था। फिर अचानक अजान की आवाज़ गूंजी। वो पीछे हटा। जाते जाते उसने कहा, हम फिर मिलेंगे जब तुम अकेले होगे। आज मैं ये सब इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ ये एपिसोड नंबर 2 है, मगर अंजाम नहीं, क्योंकि कुछ चीज़ें कहानी में नहीं ख़त्म होती। वो इंसान के साथ ज़िंदगी भर चलती हैं। और अगर तुम ये सब रात के 2:17 पर पढ़ रहे हो तो पीछे मत देखना। मैंने मोबाइल बंद किया, मगर कमरे में गहरी खामोशी थी। एक अजीब सा भारीपन था। मुझे मालूम था कि वो गया नहीं। मेरा दोस्त सो चुका था, या शायद बेखबर बनने की कोशिश कर रहा था। मैं अकेला जाग रहा था, आंखें छत पर जमी थी। अचानक बिस्तर हल्का सा धंसा, जैसे कोई मेरे पास बैठ गया हो। मेरा पूरा जिस्म सुन्न हो गया, सांस लेना मुश्किल हो गया।
کسی نے آہستہ سے کہا، تم نے سنا تھا نا؟ یہ سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں بالکل پریشان تھا اور خوفزدہ بھی۔ میں نے ہمت کر کے پوچھا، کیا؟ جواب آیا، میرا نام۔ میں نے آنکھیں بند کر لی، زبان سے کلمہ نکل رہا تھا۔ بستر پر وزن بڑھتا گیا، جیسے کوئی جھک کر میرے منہ کے قریب آ رہا ہو۔ پھر اچانک دوست چیخا، کون ہے یہاں؟ وزن فوراً ہٹ گیا، ہوا تیز ہو گئی، پردے زور سے ہلے اور پھر کمرہ نارمل ہو گیا۔ صبح ہم دونوں خاموش تھے، کسی نے کچھ نہیں پوچھا، نہ اس نے اور نہ ہی میں نے۔ اسی دن ہم دونوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اس پرانے گھر واپس جائیں گے جہاں سے یہ سب شروع ہوا تھا۔ مغرب کی نماز پڑھ کے ہم دونوں اس گھر کے لیے روانہ ہوئے۔ گھر ویسا ہی تھا، خاموش، مردہ سا۔ دروازہ کھلتے ہی وہی مٹی کی بو آ رہی تھی۔ دوست نے ہلکی آواز میں کہا، یہاں کچھ غلط ہے۔ اندر داخل ہوتے ہی دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ موبائل نیٹ ورک غائب ہو چکا تھا۔ وقت دیکھا تو 2:12۔ ہم دونوں یہ دیکھ کر پریشان ہو گئے تھے کہ ابھی تو ہم مغرب کی نماز پڑھ کر آئے ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہی بات کر رہے تھے کہ اچانک دیوار سے رونے کی آواز آئی، جیسے کوئی بہت پرانا دکھ رو رہا ہو۔ آواز بولی، میں اکیلا تھا۔ یہ آواز سن کر میرا دوست کانپنے لگا، اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور وہ پیچھے ہٹنے لگا۔ سایہ آہستہ آہستہ ظاہر ہوا، اس بار پورا جسم، چہرہ دکھائی دینے لگا۔ وہ انسان تھا، آنکھوں میں نمی تھی مگر آنسو نہیں گرتے تھے۔ اس نے کہا، تم پہلے تھے جو مجھے سن سکے۔ اس کی بات سن کر میں نے کہا، میں تمہارا بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ اس کی آواز اچانک بدل گئی، بھاری، خطرناک، دل چیر دینے والی، اور کہنے لگا، تو پھر کوئی اور اٹھائے گا۔ اچانک گھڑی نے آواز کی، 2:17 ہو رہے تھے۔ لائٹس خود بخود بجھ گئی، گپ اندھیرا ہو گیا۔ میرا دوست چیخ رہا تھا، بول رہا تھا، چلو یہاں سے چلتے ہیں، چلو بھاگ چلتے ہیں۔ اب سایہ 2 حصوں میں بٹ گیا، ایک میرے سامنے اور ایک میرے دوست کے پیچھے۔ میں نے زور سے آیت الکرسی پڑھی، کمرہ لرزنے لگا، دیوار سے مٹی گرنے لگی۔ سایہ چیخا، مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ وہ بھاری اور خطرناک آواز سننے کے بعد میرا کلیجہ جیسے پھٹ رہا تھا اور ہم دونوں شدید خوفزدہ تھے۔ پورا جسم کانپنے لگا کہ اچانک اذان کی آواز گونجی، سب کچھ رک گیا۔ سایہ اب غائب ہو چکا تھا، ہم دونوں زمین پر بیٹھ گئے، دل دماغ سن ہو چکے تھے۔ گھر دوبارہ خاموش تھا مگر جاتے جاتے دیوار پر نیا جملہ لکھا ہوا تھا، اب تم دونوں چڑھ چکے ہو۔ دوست نے میری طرف دیکھا، آنکھوں میں خوف اور آنسو تھے۔ اس نے کہا، یہ اب میرا پیچھا کرے گا نا؟ میں نے جواب نہیں دیا کیونکہ میں جانتا تھا یہ اب صرف ایک انسان سے
बंधा नहीं था, ये मुंतकिल हो चुका था। और ये अब भी एपिसोड 2 का इख्तिताम नहीं है, ये तो अभी शुरुआत थी डर की, खौफ की और वहशत की। इतना कुछ होने के बाद अब मेरी हिम्मत नहीं थी उठने की। मेरा पूरा जिस्म कांप रहा था। जैसे तैसे करके मैंने हिम्मत जमा की और मैं उठा, अपने दोस्त के पास गया। मैंने उसे कहा, चलो उठो चलते हैं, घर चलें। मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। वो बिल्कुल खामोश था, सर झुकाए बैठा हुआ था। मैंने उसका हाथ पकड़ा और उसे उठाया। उसके हाथ बहुत ही ठंडे थे, मानो कि जैसे कोई बर्फ़ का टुकड़ा हो। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे साथ चल रहा था, मगर सर झुकाए हुए। जब हम घर से बाहर निकल रहे थे तो दरवाज़ा भी खुला ही था, बंद नहीं हुआ। जैसे वो चाहता ही यही था कि हम बाहर जाएं। दोस्त ने लंबी सांस ली, मगर उसकी आंखें बिल्कुल खाली थी। अब उसने सर ऊपर किया और मेरी तरफ देख रहा था। मैंने उसका नाम पुकारा, उसने जवाब दिया, मगर आवाज़ उस जैसी नहीं थी। रास्ते भर वो खामोश रहा, ना सवाल और ना ही खौफ का इजहार किया। गाड़ी में बैठते ही उसने अचानक कहा, वो अकेला नहीं मरना चाहता था। मैंने ब्रेक ज़ोर से दबाई और कहा, ये तुम क्या कह रहे हो? उसने मेरी तरफ देखा और मुस्कुराया। वो मुस्कुराहट उसकी कभी नहीं थी। वो अब अकेला नहीं है। मेरा दिल बैठ गया। मैंने गाड़ी रोक दी। सड़क सुनसान थी। मैंने उससे कहा, तुम उतर जाओ। वो आहिस्ता आहिस्ता हंसा और कहने लगा, अब देर हो चुकी है। उसी लम्हे गाड़ी की लाइट्स बुझ गई और वक्त था 2:17। ये सब देखकर मेरे पसीने छूट गए। मैं चीखना चाहता था, मगर आवाज़ ना निकली। दोस्त का सर अब झुक गया, उसके होंठ हिलने लगे। एक आवाज़ निकली, दो जिस्म एक वादा। अब मेरा पूरा जिस्म कांप रहा था। मैंने जैसे तैसे हिम्मत करके गाड़ी से भागा और ज़ोर ज़ोर से दुआ पढ़ता रहा। गाड़ी से चीखों की आवाज़ें आ रही थी। कुछ मिनट बाद फिर मुकम्मल खामोशी हो गई। मेरा दोस्त गाड़ी से बाहर आया। उसकी आंखों में आंसू थे, असली आंसू। उसने कहा, उस साए ने मुझे सब कुछ दिखा दिया, अपनी मौत, अपनी तन्हाई। मैंने पूछा, क्या वो चला गया? मेरे दोस्त ने सर हिलाकर बोला, नहीं, वो अब अंदर है। ये सब होने के फ़ौरन बाद हम दोनों एक आमिल के पास गए। इस बार रात ही को उसने दोस्त को देखते ही कहा, वक्त बहुत कम है, ये कब्ज़ा नहीं, ये मुंतकिली है। आमिल ने अमल शुरू किया। कमरा दुआओं से गूंज उठा। दोस्त की कैफियत अचानक तब्दील हो रही थी। उसकी आवाज़ बदल रही थी और वो चीखने लगा। आवाज़ें बदल रही थी, कभी उसकी, कभी किसी और की आवाज़। अचानक उसने मेरी तरफ देखा और बोला, तुम वादा पूरा करोगे? मैंने चीख कर कहा, मैंने कोई वादा नहीं किया। आमिल रुक गया। उस साए ने कहा, मगर तुमने सुना था, और जो सुन लेता है वो जुड़ जाता है।
کمرے کی لائٹس اچانک بجھ گئی، اندھیرا ہو گیا اور اندھیرے میں صرف ایک آواز گونجی، ایپیسوڈ نمبر 3 ابھی باقی ہے۔ اور پھر مکمل خاموشی ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو صبح ہو چکی تھی۔ دوست بیڈ پر پڑا تھا، بے حرکت، سانس چل رہی تھی مگر آنکھیں نہیں کھلیں۔ میں اپنے دوست کو اس طرح دیکھ کر بہت ڈر گیا اور رو رہا تھا۔ عالم نے کہا، اب فیصلہ تمہارا ہے، یا تو کہانی ختم کرو یا خود اس کا حصہ بن جاؤ۔ میں یہ سب اس لیے لکھ رہا ہوں کیونکہ آج رات پھر 2:17 ہونے والے ہیں اور اس بار میں اکیلا نہیں جاگوں گا کیونکہ وہ اب نام لینا چاہتا ہے۔ عامل نے مجھے بس ایک بات کہی تھی، اب یہ جگہ کا مسئلہ نہیں رہا، یہ انسان بدل رہا ہے۔ اسی لمحے میرے دوست نے میری طرف دیکھا اور اس کی آواز میں وہ نہیں تھا۔ اس نے کہا، تم نے مجھے دوبارہ بلایا ہے۔ وقت دیکھا تو 2:17 ہو رہے تھے اور اس بار وہ میرے سامنے نہیں تھا، وہ میرے اندر تھا۔ میں ایپیسوڈ نمبر 3 میں وہ بات بتاؤں گا جو آج تک کسی کو نہیں بتائی، کیونکہ اس کے بعد میں خود نہیں رہا۔ اب مت دیکھنا پیچھے۔ اگر آپ کو یہ ٹریو ہارر اسٹوری پسند آئی تو شیئر، لائک اور کمنٹ کریں اور نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔